नेगेटिव बातें थी, नेगेटिव माहौल था, सब कुछ मतलब दीन से टच नहीं थे, इसलिए जो है हमारा जहन ठीक नहीं था। अब अल्हम्दुलिल्लाह दीन से टच हुए, हमें पता चला है कि दीन क्या चीज़ है, दीन में होना चाहिए। यहाँ पे माशाल्लाह पूरी तरावियाँ पढ़ी, मदनी मुज़ाकरे में शिरकत पूरी की है। मदनी मज़ाक में निगरान शुरा का बयान सुनते हैं, इशराक व चाश्त पढ़ते हैं। इशराक व चाश्त पहले कभी कभी पढ़ी थी, अब तो रोज़ाना ही माशाल्लाह पढ़ते हैं यहाँ पे। ਅਸੀਂ ਆਖਿਆ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਿੱਥੇ ਗੁਜ਼ਾਰ ਦਿੱਤੀ, 35-36 ਸਾਲ ਉਮਰ ਗੁਜ਼ਾਰ ਦਿੱਤੀ ਏ ਤੇ ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਨਮਾਜ਼ ਦੀਆਂ ਗਲਤੀਆਂ ਬੜੀਆਂ, ਸਾਡੀ ਨਮਾਜ਼ ਵੀ ਸਹੀ ਹੋ ਗਈ ਏ। ਨੀਂਦਰ ਆਉਂਦੀ ਸੀ ਭਾਜੀ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਆਣ ਕੇ ਵੀ, ਜੇ 2-3 ਦਿਨ ਹੋਏ ਰਹਿਣਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਫਿਰ ਨੀਂਦਰਾਂ ਵੀ ਉੱਡ ਗਈਆਂ ਸਾਡੀਆਂ। ਅੱਜ ਤਾਂ ਐਸਾ 10 ਦਿਨ ਵਾਸਤੇ ਇੱਥੇ। ਅੱਛਾ ਹਾਂਜੀ, ਤੇ ਤਿੰਨੋਂ ਭਾਈ ਨੇ ਕਿਹਾ ਇੱਧਰ ਰਹਿਣਾ ਹੈ। ਪਿੱਛੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਰ ਗਈ ਹੈ ਨਾ, ਉਹਦਾ ਤਾਂ ਪਤਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਹੁਣ ਨਵੀਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਲਈ। ਜਦੋਂ ਉਹ ਝੂਠ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਨਾ ਬੋਲਣਾ। ਇੱਥੇ ਆਣ ਕੇ ਰੋਜ਼ੇ ਵੀ ਵੇਲੋ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਰੋਜ਼ੇ ਅਸਲ ਪਤਾ ਹੀ ਇੱਥੇ ਆਣ ਕੇ ਲੱਗਦਾ ਪਿਆ। ਦੇਖੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ, ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੈਗਾ, ਮੰਜੀ ਤੇ ਸੌਂ ਲਿਆ ਤਾਂ ਸਿਰ 12 ਵਜੇ ਤੱਕ ਉੱਠੇ ਹੀ ਨਾ। ਇੱਥੇ ਆਣ ਕੇ ਤਾਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸੌਣ ਦਾ ਜੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਆ ਵੇਲੋ ਸਾਡੀ ਅੱਖਾਂ 'ਚ ਵੀ ਨੀਂਦਰ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਤਾਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਪਿਆਰ ਹੈ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦਾ। निगरान शुरा जो फजर के बाद बयान देते हैं, उसमें यहाँ जितने भी मुतक़ीन हैं उनको अच्छी अच्छी तरकीब दिलाते हैं अमल के हवाले से, तजर्बात के हवाले से। अगर आप अपनी ज़िंदगी के तजर्बात लेने जाते हैं तो निगरान शुरा का होने वाला फजर के बाद जो बयान है उसको सुने। ऐसे मेरे जिस्म पे ना बाल खड़े हो गए थे जब उन्होंने ये सब चीज़ें बताई। बयान था हया के मुतालिक। निगरान शुरा ने भी यही ज़हन दिया इंशाअल्लाह कि आइंदा किसी से मिलना है तो खुश अखलाकी के तरीके से मिलना है और अच्छे अंदाज से पेश आना है। मेन चीज़ है सोशल मीडिया। सोशल मीडिया हम खुद कुछ ना भी देखना चाहें फिर भी वो हमारे आगे, हम जब वीडियो स्क्रॉल कर रहे होते हैं तो कुछ ना कुछ आ ही जाता है कि बंदे की नज़र उधर ही टिक जाती है कि नहीं ये कुछ ख़ास है, इसको देखना चाहिए। लेकिन यहाँ आके उन्होंने हमें बताया ऐप जो उन्होंने मुतारफ़ करवाया इस्लाम फॉरएवर, वो सबसे अच्छी ऐप है कि उसमें आपको कुछ भी इस्लाम के अलावा कुछ नहीं मिलेगा। दावत इस्लामी की हर चीज़ है, यहाँ कोई फजूल वीडियो फालतू वीडियो आपको नहीं मिलेगी। तो जो खुद को सुधारना चाहता है, जो वाकई कहना चाहता है कि मैं गुनाहों से बचना चाहता हूँ, तो उसके लिए ये एक अच्छा मौका है इस्लाम फॉरएवर, वो इसे यूज़ करें। अगर अपने बच्चों की इससे ज़्यादा और तरबियत अच्छा करना चाहते हैं तो दारुल इस्लामी का एक ऐप आया है जिसका नाम इस्लाम फॉरएवर है। आप बाकी सोशल ऐप को छोड़ के इसकी तरफ अपने बच्चों का ज़हन बनाएं। अगर आप चाहते हैं कि अपने आपके बच्चों की तरबियत अच्छी हो तो इस ऐप को डाउनलोड करें और इसे यूज़ करें। आप समझते हैं कि जब आप यहाँ से जाएंगे उस माहौल में तो आपके अंदर कुछ चेंज आ चुका होगा? जी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत चेंजिंग आ चुकी होगी। वो कहेंगे तुम कहाँ पे गए थे, तो मैं उनको कहूँगा कि फ़िज़ान मदीना कराची। इंशाल्लाह हमारे रवैये से, किरदार से, गुफ्तगू से, मिलनसारी के अंदाज से, सब से इंशाल्लाह पता चलेगा कि हमने फैज़ान मदीना कराची में 1 माह का इत्काफ़ किया और पीर साहब का फैज़ान लेकर आए। मेन तब्दीली यही होगी कि इंशाल्लाह हम नज़रें झुका के चलेंगे, हर किसी से अच्छे तरीके से बात करेंगे और उन्हें बताएंगे कि हम अपने पीर साहब की बारगाह से होकर आए हैं और उन्होंने हमें ये सिखा के भेजा है कि बड़ों का अदब करना है, छोटों के साथ सबको से पेश आना है, निगाहें नीची रखनी है, ऊंची आवाज़ में नहीं बोलना। दिल चाहता है कि यहीं रह जाऊं, लेकिन कुछ मजबूरियां भी होती हैं। पहले तो हमें एक ही गम होता था कि रमज़ान गुजर जाएगा, अब हमें बहुत ज़्यादा गम है। रमज़ान भी चला जाएगा, फैज़ान मदीना से हम भी चले जाएंगे, पीर साहब की बारगाह से भी हम चले जाएंगे। काफ़ी पहले जो ज़िंदगी गुजारी है फजूल गुजारी है। मेरी नज़र में ये पहला माह रमज़ान है जो पता चलता है कि रमज़ान की कदर क्या है। पहले क्या किया मैंने, सिर्फ गुनाहों में गुजारा है, टाइम पास किया है, खुद के साथ नुकसान किया मैंने। गुनाहों से बचा हुआ सुकून में, दोस्तों में होता था टाइम पास, फजूल घूमना फिरना ऐसे ही। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है 5 वक्त की नमाज की रूटीन बनी हुई है, तहज्जुद, इशराक, चाश्त। आप समझते हैं क्या करें इत्काफ के ये दिन यहाँ ना गुजरते तो कैसे गुजरे? गुनाहों में गुजरते, जाहिर है, सुस्ती में गुजरते, गफलत में गुजरते। जो पिछली जिंदगी गुजारी है बेकार है, जो हमने इधर 17 दिन गुजारे वो हमारे दिन है, जिंदगी है वो हमारी। गुनाहों में मुब्तला थे हम। दावत इस्लामी बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी है। मेरा तो यही कहना है कि दावत इस्लामी की तरफ हो जाओ, जिंदगी बदल जाएगी, आखिरत भी बन जाएगी। दुनिया में कुछ भी नहीं रखा, कुछ भी नहीं रखा। पीर मुर्शिद को मैं कहना चाहता हूँ, मैं मुल्तान से आया हूँ, गुनाहगार हूँ, आया भी अकेला हूँ, मैं अपने साथ किसी को भी नहीं लाया। मैं अपने गुनाहों से तौबा करता हूँ सच्चे दिल से। बोला मेरे पीर मुर्शिद की सदक़े हमें बख्शते हैं। जो दावत इस्लामी से दूर है, मैं कहता हूँ वो दावत इस्लामी के करीब हो जाए, जिंदगी बदल जाएगी, आखिरत बन जाएगी इंशाल्लाह। रहम फरमा मेरे मौला, मुझे खुदाया
खुदाया मुआफ कर दे। मदनी मुज़ाकरा मदनी मुज़ाकरा। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। नवैतु सुन्नतल इत्तिकाफ। अर्बईन अत्तार किस्त दूसरी पेज नंबर 21 से आज की 21वीं मुबारक शब की मुनासबत से फरमान आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नंबर 21। जो मुझ पर 1000 बार दुरूद पाक भेजता है जन्नत के दरवाजे पर वो मेरे कंधे के साथ कंधा मिलाए होगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। 1446 हिजरी के रमज़ान करीम की आज 21वीं शब है। 2 अशरे गुजर गए और अब तीसरा मदनी मुज़ाकरा सुनने की मज़ीद नीयतें कर लीजिए। इधर उधर देखने, बातें करने, दूसरों को इशारे करने, खुद कुशादा होकर दूसरे को तंग होकर बैठने पर मजबूर किए बगैर और दीवार वगैरह से टेक लगाए बगैर अल्लाह करीम की रज़ा के लिए तवज्जो से दीनी बातें सुनूंगा। सल्लु अलल हबीब सुनकर बुलंद आवाज से दुरूद शरीफ पढ़ूंगा। मजबूरी ना हुई तो आखिर तक मदनी मुज़ाकरे में बैठा रहूँगा। ख़त्म होने के बाद आगे बढ़कर ईसाई भाइयों से सलाम मुसाफ़ा वगैरह करूँगा। मौके की मुनासबत से इनफरादी कोशिश करूँगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। अफसोस माह रमज़ान के 2 अशरे गफलत पे गुजर गए। आखिरी अशर आ गया। अन करीब ये भी डायरेक्ट गुजर जाएगा और रमज़ान 11 माह का वादा करके हमसे जुदा हो जाएगा, फिर आएगा न जाने हम। सामने हिजर का गम खड़ा था, देख कर जान रो पड़ा था। सामने हिजर का रुखसत का वक्त जल्द रुखसत का वक्त आ गया है। आए तड़ के रमज़ान चला
के रमज़ान चला है। अश्क आँखों से बह रहे हैं। हिज्र का गम जो हम सह रहे हैं। अश्क आँखों से अब बह रहे हैं। हिज्र का गम जो हम सह रहे हैं। वो दिले गम सदा जानता है। वो दिले गम सदा जानता है। हाय तड़पा के रमज़ान चला है। गम जुदाई से सहूंगा। किस गम का फसाना कहूँगा। गम जुदाई से सहूंगा। किस गम का फसाना कहूँगा। आँख पुरनम है, दिल रो रहा है। हाय तड़पा के रमज़ान चला है। आँख पुरनम है, दिल रो रहा है। हाय तड़पा के रमज़ान चला है। जा फिदा तुझे बिना लाए हसनैन। तू शाद सबको रोता हुआ छोड़ता है। रमज़ान सबको रोता हुआ छोड़ता है। हाय तड़पा के रमज़ान चला है। आह रमज़ान अब जा रहा है। हाय तड़पा के रमज़ान चला है। टुकड़े टुकड़े मेरा दिल हुआ है। टुकड़े टुकड़े मेरा दिल हुआ है। हाय तड़पा के रमज़ान चला है। देख कर चाँद रो पड़ा था। सामने हिज्र का गम खड़ा था। जल्द रुखसत का वक्त आ गया है। जल्द रुखसत का वक्त आ गया है। हाय तड़पा
رخصت گواتا گیا ہے ہائے تڑپا کے رمضان چلا ہے تو یہ کرنا خدا سے سفارش اس گناہگار کی کر دے بخشش تو یہ کرنا خدا سے سفارش اس گناہگار کی کر دے بخشش تجھ سے عطار کے التجا ہے تجھ سے عطار کے التجا ہے تجھ سے عطار کے التجا ہے تجھ سے ہم سب ہوتا ہے کہ رمضان تیزی کے ساتھ چلا جاتا ہے اتنی تیزی کے ساتھ چلا جائے گا یہ کیا ہو گیا اب تو کچھ کر بھی نہیں سکے ہیں اور اب تک کچھ نہیں کر سکے تو آگے کر بھی کیا لیں گے اگر یہ بغیر ہمیں بخشش دلوائے چلا گیا تو ہم سے بڑا محروم کون ہوگا تو یہ کرنا خدا سے سفارش اے رمضان ہم تیری قدر کرنے میں اب تک تو ناکام ہو گئے تجھ میں عبادت کرنے میں اب تک تو ناکام ہو گئے مگر ہم غافلوں پر کرم ہو جائے اب غافلوں پر کرم ہو جائے تو یہ کرنا خدا سے سفارش اس گناہ کا تو یہ کرنا خدا سے سفارش اس گناہگار کی کر دے بخشش تجھ سے عطار کے التجا ہے رمضان تجھ سے ہم سب کی التجا ہے آئے تڑپا کے رمضان چلا یہ رمضان کا حسن اور رمضان کی برکت نہیں تو کبھی دیکھا ہے کسی مہینے کے جانے پر رو رہا ہو نہیں ایک مدینہ ہے جب چھوٹتا ہے تو عاشق پھٹ پھٹ کے روتا ہے مگر اور ایک رمضان کا مہینہ ہے جب یہ جاتا ہے تو عاشق پھٹ پھٹ کے روتا ہے کیونکہ مدینے سے بھی جب جاتے ہیں نا تو یہ نہیں پتا ہوتا کہ دوبارہ مدینے آ سکیں گے نہیں آ سکیں گے اور جب رمضان چھوٹتا ہے نا تو یہ نہیں پتا ہوتا کہ آتے سر رمضان پا سکیں گے نہیں پا سکیں گے جب گزر جائیں گے ماہ گیارہ تیری آمد کا پھر شور ہوگا کیا میری زندگی کا بھروسہ کیا میری زندگی
اب یہ چند دن رہ گئے اور آج تاک رات بھی ہے، 21ویں شب ہے، کچھ نہیں کہہ سکتے کہ آج ہی لیلۃ القدر ہو. بس اب جو بچے کچھ دین ہے، اللہ اپنی توفیق سے ہمیں سستیاں ہماری دور ہوں، گناہوں کی عادت دور ہو. معتکفین جو ماشاءاللہ آئے ہیں، اللہ کرے کہ ہم سب مل کر اپنے رب کو راضی کرنے میں کامیاب ہو جائیں، عبادت کرنے میں. اس ماہ رمضان کا احترام میں سے یہی بھی احترام ہی ہے نا کہ ہم اس مہینے میں گناہ نہ کریں اور اس مہینے میں کثرت سے عبادت کریں. اللہ پاک ہمیں توفیق دے اور اس ماہ رمضان کی محبت دل میں بڑھائے اور غم رمضان کی نعمت سے اللہ پاک ہم سب کو مالا مال فرمائے. بجاہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم. میرا نام محمد علی عطاری، میرا تعلق لاہور سے ہے. میرا سوال یہ ہے، غیرت کسے کہتے ہیں اور اس حوالے سے ہمارا دین ہمیں کیا درس دیتا ہے؟ غیرت شرم و حیا، لفظی معنی تو اس کے ہی بنتے ہیں، شرم، غیرت، حیا. بعض اوقات یہ کہ کسی غیر شرعی حرکت دیکھ کر بھی انسان کی غیرت جاگتی ہے. اور بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ جیسے کہ حدیثوں میں بھی اس کا ہے کہ اگر کسی کی بیٹی یا ماں بہن غیر مرد سے ملے، بات چیت یعنی ملے، اس سے بات چیت کرے یا مطلب کوئی بے حیائی کا مظاہرہ کرے، تو اس پر جو غیرت نہ کھائے وہ دیوث ہے. حدیث پاک میں اس کو یہ لفظ حدیث کا ہے دیوث. تو دیوث جو ہے وہ جنت میں نہیں جائے گا. اور آج کل تو غیرت ہماری ٹھنڈی ہو گئی، احساس ہی نہیں رہا. خود اپنی ماں بہنوں کو بے پردہ لے کر بیوی بھی اس میں شامل ہے، بیٹی بیوی کہ اس کا اس طرح کر کے دیکھ کر غیرت نہ کھائے. تو لے کر اسکوٹروں پہ جاتے ہیں، گھومتے ہیں، پیچھے بال لہرا رہے ہوتے ہیں. توبہ توبہ استغفر اللہ. بے پردہ کل جو آئیں نظر چند بیبیاں، اکبر زمین میں غیرت قومی سے گڑ گیا. پوچھا جو ان سے آپ کا پردہ وہ کیا ہوا؟ کہنے لگی وہ عقل پہ مردوں کی پڑ گیا. تو اللہ کریم ہمیں حقیقی غیرت نصیب فرمائے. لیکن اب یہ کہ جو نوجوان ہیں وہ جذبات میں آ کر اپنے گھر میں ایسا نہ ہو کہ جھگڑے شروع کر دیں. اب اگر روکنے کی قدرت ہے، سمجھا سکتے ہیں تو سمجھائیں، ورنہ دل میں برا جانے. یہ بھی تو ایک ایمان کا اگرچہ ضعیف درجہ لیکن درجہ ہے کہ اس کے سوا چارہ نہیں ہے نا کہ آپ روکنے جائیں گے تو گھر میں فساد ہوگا. جو میری ماں بہنیں سن رہی ہیں کاش ان کو غیرت آ جائے. اس وقت مجھے نہ جانے کتنی اسلامی بہنیں سن رہی ہوں گی، اور اسلامی بھائی بھی سن رہے ہوں، کتنے شوہر سن رہے ہوں گے جو اپنی بیویوں کو بے پردہ لے کر شاپنگ سینٹروں میں چلے جاتے ہوں گے، وہ شادی حالوں میں جاتے ہوں گے. مرد و عورت کا اختلاط مکسچر بنا ہوا ہے چاروں طرف، کوئی احساس بھی نہیں ہے انہیں بالکل. یعنی کہ اتنی غیرت ختم ہو گئی ہے کہ میاں بیوی جیسے کہیں گئے ہیں تو وہ غیر مردوں سے کہتے ہیں یہ ہماری وائف سے ملی ہے. سنا ہے مرد و عورت ہاتھ ملاتے ہیں، اور بھی آگے بھی کچھ بڑھ گئے، یعنی غیر مرد و عورت. غیرت پھر مر گئی نا، ختم ہو گئی نا. جہنم کا عذاب تیار ہے. اللہ پاک ہمیں آزادی جہنم کا شرح ہے. اللہ کریم ہمیں بھی آزاد کرے اور ہمارے مسلمان بھائیوں کو بھی آزاد کرے. سچی توبہ نصیب کرے جو اس طرح بالکل بے حسی کا مظاہرہ کر رہے ہیں. اور پردے کا بالکل یہ نہیں کہ کانسیپٹ جیسے کہ یا تو ختم ہو رہا ہے یا تبدیل ہو گیا ہے. انہیں اس طرح کا پردہ کر رہے ہیں کہ جو حقیقت میں پردہ نہیں ہوتا. کئی عورتیں پردہ کر رہی ہیں، حقیقت میں ان کا یہ پردہ نہیں ہوتا، بس خالی
ये अपने मन को मना रही होती कि हमने पर्दा किया हुआ है। तो शरई पर्दा करें, इस्लामी पर्दा करें कि कुरान करीम में पर्दे का हुक्म दिया गया है। तो ये इरशाद फरमाए कि वक़र्न फ़ी बुयूतिकुन्न वला तबर्रजन तबर्रुजल जाहिलियतिल ऊला, कि अपने घर के अंदर ठहरी रहें और पिछली जाहिलियत की तरह बेपर्दा ना फिरें। और ये भी इरशाद फरमाए कि वक़ुल लिलमुमिनात यग़ुद्दन मिन अब्सारिहिन्न व यहफ़ज़न फ़ुरूजहुन्न वला युब्दीन ज़ीनतहुन्न, कि मोमिनों से ये मोमिन औरतों से ये हुक्म इरशाद फरमाइए कि अपनी आँखों को नीचा रखें, अपनी शर्मगाह की हिफाजत करें और अपनी जो ज़ीनत है उसको ज़ाहिर ना करें, सिवाय चंद चीज़ों के। और किन के सामने ज़ाहिर करना है उनका तज़किरा किया है, बाकी जो ज़ीनत है उसको छुपाने का हुक्म इरशाद फरमाया है। तो शर्म और हया असल उड़ गई, ख़त्म हो गई। हदीसों में बुखारी शरीफ की हदीस पाक है कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, पिछली नबूवत का जो कलाम लोगों ने पाया उनमें से यह है कि जब तू हया ना करे तो जो चाहे कर। यानी कि जब तेरे दिल में अल्लाह और रसूल, जब तेरे दिल में अल्लाह रसूल की, अपने बुजुर्गों की शर्म व हया ना होगी तो बुरे से बुरे काम कर गुजरेगा, क्योंकि बुराइयों से रोकने वाली चीज़ तो गैरत है। जब वो ना रही तो बुराई से कौन रोके। बहुत लोग अपनी बदनामी के खौफ से बुराइयां नहीं करते, मगर जिन्हें नेक नामी बदनामी की परवाह ना हो वो हर गुनाह कर गुजरते हैं। नामहरम से हाथ मिलाने और छूने के मुतालिक नबी अकरम नूर मुजस्सम रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में से किसी के सर में लोहे का सुवा, बड़ी सुई चुभो दिया जाए, लोहे का सुवा चुभो दिया जाए, ये इससे ज्यादा बेहतर है कि वो नामहरम खातून को छुए, टच करे। हवाला अल मौजमुल कबीर लित्तबारानी जिल्द 20 सफ़ा 211, मतबुआ प्रिंट बाय काहिरा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी प्यारी शहजादी सैयदा फातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह अन्हा से इस्तिफसार किया, यानी पूछा कि औरत के लिए कौन सी चीज़ बेहतर है। अर्ज की, न तो औरत गैर मर्दों को देखे और न गैर मर्द उसे देखे। तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके इस जवाब को पसंद फरमाया। हवाला इह्याउल उलूम जिल्द सफ़ा 46। बहरहाल कुरान और हदीस में पर्दे की, गैरत, शर्म व हया की बड़ी मतलब के ताकीदें आई हैं और कई इरशादात हैं। आप पर्दे के बारे में सवाल जवाब किताब है, वो भी अगर पढ़ें तो बहुत मालूमात हो जाएगी। और छोटा रिसाला भी है, इसमें एक इस्लामी पर्दा, थोड़े से सफ़ात का रिसाला है, वही कम से कम पढ़ लें तब भी पर्दे के बारे में अच्छी मालूमात हो जाएगी। लेकिन वो पर्दे के बारे में सवाल जवाब में तफसीली मालूमात है। औरतों को ताड़ने वाले, अमर्दों के साथ बदनिगाही करने वाले, फिल्में ड्रामे देखने वाले, गाने बाजे और ग़ीबतें सुनने, मनकूल है जो कोई अपनी आंखों को नजर हराम से पुर करेगा, क़यामत के रोज उसकी आंखों में आग भर दी जाएगी, कौन बर्दाश्त कर सकेगा। हवाला मुकाशफतुल कुलूब सफ़ा 10। हज़रत अल्लामा इब्न जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह बयान करते हैं, औरत के महसिन यानी हुस्न जमाल को देखना इब्लीस के जहर में बुझे हुए तीरों में से एक तीर है। जिसने नामहरम से आँख की हिफाजत न की उसकी आँख में बरोज़ क़यामत आग की सलाई फेरी जाएगी। सुरमे की सलाई जैसे हम फेरते हैं, सलाई बोलते हैं, तो आग की सलाई खुदा जाने वो कैसी होगी, कितनी बड़ी होगी, आग की तो कितनी गर्म होगी। इधर मामूली कचरा आँख में पड़ जाए तो बर्दाश्त नहीं होता, जर्रा पड़ जाए तो आग आँखों में डाली जाए, सलाइयाँ फेरी जाए तो कौन बर्दाश्त कर सकता है। ये सलाई वाली जो रिवायत है वो बारूद दुमू
صفحہ نمبر 171 میں علامہ ابن جوزی، وہ تو آپ کے سب جانتے ہیں، اس کو کہنے کی ضرورت نہیں ہے، کون سی گلی کون سی بازار اس سے خالی ہے بے پردہ عورتوں سے. یہ کہ ہمیں چاہیے کہ ہم جو غیرت مند مرد ہیں وہ اپنی نگاہوں کی حفاظت کرنا سیکھ لیں. اس کا بیسٹ طریقہ یہ ہے کہ جتنا ہو سکے اپنی نظر بندہ نیچی رکھے. نظر نیچی رکھنے میں عافیت زیادہ ہے کہ وہ نہ نیچی نظر نہیں ہوگی تو غیر عورتوں سے واسطہ تو پڑتا ہے. اب تو دکانوں پہ بھی سیلز گرلز، یہاں بھی آ گئی ہوں گی، سیلز گرلز تو ہوتی ہوں گی، بسوں میں وہ کنڈکٹر عورتیں ہوتی ہیں، یہ بھی سنا ہے. تو اس طرح مطلب یہ کہ نگاہوں کو بچائیں گے. ہوائی جہاز میں ایئر ہوسٹس ہوتی ہیں. اب یہ اس طرح کی عورتوں کو پردہ کرنے پر پابندی ہوتی ہے. یہ آپ کو برقعے میں نہیں ملیں گی. یہ بالکل اٹریکٹیو لباس ان کو شاید پہنایا جاتا ہے، یعنی جن چیزوں کو جو محاسن ان کے حصے خوبیاں محاسن میں خوبیوں والے سے جن سے مرد اٹریکٹ ہوتا ہے، کشش کھاتا ہے، وہ چیزیں وہ ابھار کر یہ شاید ان کو مطلب یہ ایسا لباس پہنایا جاتا ہے جس سے بس انجوائے ہوتی رہے اور بس جہنم کا سامان ہوتا رہے، سفر ہوتا رہے. پھر یہ ہوائی جہاز گرے تو کیا ہو، بس کھائی میں کلٹی ہو کیا ہو. اس حالت میں بھی کتنے لوگ دنیا سے چلے جاتے ہیں. اللہ پاک بس ہمارے حال پر رحمت فرمائے کہ بہت بہت بری حالت ہے. تو یہ کہ ہم یوں صاف ستھرے بنتے ہیں، مذہبی ہیں، حلیہ مذہبی ہے، لوگ بھی ہمیں نیک سمجھتے ہیں، لیکن حقیقت کا تعلق کہ دل بھی ظاہری سنتوں پر ہے. ہمارے لیے سنتوں پر لباس ہے، حیا والا لباس نہ پہنتے. تو خالی دل کا مسئلہ نہیں ہے، ظاہر باطن دونوں کو صاف ستھرا کرنا ہے. تو سورہ مومن آیت نمبر 19 میں خبردار کیا گیا ہے، یعلم خائنۃ يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. آسان ترجمہ قرآن کنز العرفان. اللہ آنکھوں کی خیانت کو جانتا ہے اور اسے بھی جو سینے چھپاتے ہیں. جو خیانت آنکھیں کر رہی ہیں وہ بھی اللہ جانتا ہے، اور جو سینے چھپا رہے ہیں یعنی سینے میں جو چھپی ہوئی ہے خیانت وہ بھی اللہ کو پتا ہے کہ دل کون اپنا مطلب بہلا رہا ہے ان گندی حرکتوں سے. ظاہر اس کا نیک بنا ہوا ہے، آنکھیں کیا کر رہی ہیں یہ اللہ کو سب پتا ہے. بندہ ظاہری بعض اوقات نہیں دیکھ پاتا، اللہ سب جانتا ہے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ، حضرت سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما اس مبارک آیت کی تفسیر میں فرماتے ہیں ایک آدمی لوگوں میں موجود ہوتا ہے اور ایک عورت ان لوگوں کے پاس سے گزرتی ہے. وہ آدمی دوسرے لوگوں کو یہ دکھاتا ہے، یعنی یہ اظہار کرتا ہے اسے انداز اختیار کر کے کہ اس عورت کی طرف نہیں دیکھ رہا. اور جب لوگ اس سے غافل ہوتے ہیں تو وہ اس عورت کو دیکھ لیتا ہے، اور جب لوگ اسے دیکھنے لگتے ہیں تو وہ اپنی آنکھیں بند کر لیتا ہے یا نیچی کر لیتا ہے، بند کر لیتا ہے، لکھا آنکھیں بند کر لیتا ہے. حالانکہ اللہ پاک اس کے دل پر مطلع ہے، اللہ پاک کو سب خبر ہے، اور یہ بھی جانتا ہے کہ وہ شخص اس عورت کو دیکھ رہا ہے. مصنف ابن ابی شیبہ. تو یوں مطلب یہ کہ ہے مطلب بڑا معاملہ کہ اب تو خیر یہ واقعی یہ بھی ارشاد درست ہے، لیکن اب اس دور میں ایسے بھی لوگ ہوں گے جو یوں کرتے ہوں گے، اور ایسے لوگوں کی بھی کمی نہیں ہے جو دھڑلے سے دیکھ رہے ہوتے ہیں، سریعام دیکھ رہے ہوتے ہیں. اب تو ایسا لگتا ہے کہ جیسے عورت کو دیکھنا
या उसके चेहरे पर नजर जमा कर उससे गुफ्तगू करना कोई ऐब ही नहीं रहा। यानी सच्ची बात है कि नीची नजर रखकर बात करना ही नहीं आता। एक तादाद है जिसको आता ही नहीं है कि नीचे नजर रखकर बात, यानी वो उसकी चेहरा देखेगा वो। चलो मर्द का चेहरा देखा, नो प्रॉब्लम। प्रॉब्लम होगा मर्द से बात कर रहा है और उसका हुस्न भाता है, खूबसूरत लड़का, अमरद इसको बोलते हैं, खूबसूरत मर्द। अच्छा, उसको देखकर उसके दिल में हलचल मच रही है, गुनाह भरा सिलसिला पैदा हो रहा है, ये फिर भी उसको देखकर बात करेगा, उसको छुएगा, उसके बराबर में जगह ढूंढेगा, जी चाहेगा लिपटा लूं चिपटा लूं, ये इसकी अलामत है कि ये ख्वाहिश इसको हो रही है। इसके बावजूद ये करेगा, स्कूटर पे बिठाएगा आगे पीछे, और चेहरा मोहरा सब ये लगेगा कि जैसे इसकी नजर से विलायत मिलेगी। अरे भाई, विलायत इसकी नजर से छिन तो सकती है, मिल नहीं सकती। अंदर से बड़ा गंदा फर्द है, जाहिर सजाया हुआ है। अच्छा, ये बातें जो मैंने की, ये वही बातें दिल की हैं, सब अपने ऊपर गौर करने की दावत है इसमें कि बंदा गौर करे। हम किसी को इस तरह करते हुए देखेंगे, हम उसके बारे में बदगुमानी नहीं करेंगे कि ये इसलिए बराबर में बैठा है, या इसलिए गुफ्तगू कर रहा है, या इसलिए चेहरा देख रहा है कि इसकी नीयत खराब है। नऊज़ु बिल्लाह, हमें उसने जन रखना और सवाब खड़ा करना अपना। लेकिन जो जिसकी नीयत खराब है वो अपनी आखिरत की फिक्र करे और सच्ची तौबा करो। सच्ची बात है कि आग से दूर रहने में याफियत है। जो समझते हैं इन चीज़ों को समझते हैं। अल्लाह पाक सबको अक्ल सलीम अता फरमाए कि हम तो अब यहाँ जमा हुए हैं तो अपनी आखिरत बनाने के लिए जमा हुए हैं, अपनी मगफिरत करवाने के लिए जमा हुए हैं। तो बहुत बचकर रहना है, बहुत संभल कर रहना है। नफ्स बड़ा ख़तरनाक है और शैतान का बड़ा भाई है ये। शैतान को भी इसने जो गुमराह किया ना, ये नफ्स ने किया था इसको, क्योंकि ये जिन है, शैतान फरिश्ता नहीं है। फरिश्ते के अंदर नफ्स नहीं होता, शैतान के अंदर, जिन के अंदर होता है नफ्स, इंसान के अंदर है। तो इसलिए वो नफ्स ने इसको गुमराह किया और ये बर्बाद हो गया। और अब ये जिद पर है, अड़ी पर है कि मैं भी बंदों को बर्बाद करूंगा। है ना, हम तो डूबे सनम, तुमको भी ले डूबेंगे, कि मैं अकेला जहन्नम में नहीं जाता, मैं बाजमात जाऊंगा, बहुत सौ को लेकर जाऊंगा। और ये कोशिशें कर रहा है और आपके सामने इसकी कोशिशें कितनी कामयाब है, कितनी नाकाम है, सब समझ सकते हैं। अल्लाह पाक हमारे हाल पर रहम फरमाए। छुप के लोगों से किए जिसके गुनाह, मेरे आका आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, छुप के लोगों से किए जिसके गुनाह, जिस रब के हमने गुनाह किए, जिस रब की नाफरमानी छुप कर की, किसी को समझ नहीं आई, यूं साइड में कर ली बदनिगाही वगैरह। छुप के लोगों से किए जिसके गुनाह, वो खबरदार है क्या होगा। अब हमारा बनेगा क्या, उसको सब पता है कि हमारी नीयत क्या है। अरे ओ मुजरिम बेपरवाह देख, सर पे तलवार है, क्या होना है। अल्लाह पाक को सब खबर है। और कुरान करीम में इरशाद है, सूरह ज़िलज़ाल की आखिरी आयत आखिरी, वमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरा फमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरा वमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन शर्रन यरा। जो जर्रा बराबर भलाई लाएगा, नेकी लाएगा, अच्छाई लाएगा, जर्रा बराबर, बहुत थोड़ी मिकदार में, वो भी क़यामत के दिन उसको देखेगा। वमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन शर्रन यरा, और जो जर्रा बराबर बुराई लाएगा वो भी देखेगा। तो ये कि थोड़ी सी नेकी भी है, हो सकता है हम जिसको छोटी समझते हैं वही हमारी बख्शिश का जरिया हो जाए, तो उसको भी छोड़ना ये ज़ाहिर समझदारी नहीं है। और इसी तरह हम जिस गुनाह को बहुत मामूली समझते हैं, इजी लेते हैं, हो सकता है कि वही जहन्नम में पहुंचा दे। इसलिए मतलब फूंक फूंक के कदम उठाना है, बहुत संभल के चलना है। अल्लाह करीम हम सबको तौफीक अता फरमाए, हमको नेक बना दे। मोतकिफीन यहाँ आए हैं 10 दिन के लिए, मस्जिद 20 दिन से तो कुछ है, कुछ नहीं, अच्छी तादाद में, और बाकी 10 दिन के लिए भी मेरा गुमाने के हज़ारों तशरीफ़ लाए होंगे।
تو یہ کہ اب یہاں آئے ہیں پہلی رات ہے آج، اور رات بھی بڑی مبارک رات اس حوالے سے بھی ہے کہ حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عرس پاک کی رات ہے کہ آپ کا یوم شہادت 21 رمضان کو آپ کی شہادت ہوئی تھی. تو ان کی برکتیں بھی شامل ہیں آج کی رات میں. پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کیونکہ آج تاقرات ہے تو آخری 10 دن جو رمضان کے ہیں اس کی تاقراتوں میں سے کوئی سی تاقرات بھی لیلۃ القدر ہو سکتی ہے. تو ہو سکتا ہے آج لیلۃ القدر ہو. آج بڑی مبارک رات اور مبارک دن چل رہے ہیں. پورا رمضان قبولیت کا فیضان لٹا رہا ہے. تو ہم مطلب کاش پکی توبہ سچی توبہ کر کے یہاں سے مطلب اٹھیں اور گھر جائیں تو ہر گھر کا فرد جو ہے نا وہ مطلب دیکھ کر اش کر اٹھے کہ یہ کیسا بدتمیز اور کیسا مطلب یعنی کہ بے باک تھا، اب اس کو ہو کیا گیا ہے. پہلے اگر اڑے ہوئے وہ کہاں رکھا ہے، یہ کہاں ہے، چارجر کہاں رکھ دیا میرا، یہ اس طرح مطلب حرکتیں کرتا تھا، باپ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرتا تھا. آج آنکھیں اٹھا نہیں رہا، آتے اس نے ہم کو سلام کیا ہے. تو بالکل تبدیل ہو کر آیا ہے. اور اذان سنتا ہے تو فوراً مسجد کی طرف لپکتا ہے. یہ کل تک تو وہ فجر میں سویا رہتا تھا اور آج وہ کہتا ہے میں فجر کے لیے سائیں بھائیوں کو جگاؤں گا جو نہیں اٹھتے، ان کو مسجد کے لیے نماز کی دعوت دوں گا. یعنی اس طرح بدل کر آپ کو یہاں سے رخصت ہونا ہے. تو اس میں کوشش کریں گے تو کوئی بعید نہیں ہے. ظاہر ہے کہ مطلب اتنے سارے داڑھی امامے والے آپ کے پاس بیٹھے ہیں تو یہ نیک نمازی لوگ ہیں، ان میں بے شمار نیک نمازی لوگ ہیں. پچھلا ان کا ماضی بعضوں کا ضروری نہیں ہے کہ ماں کے پیٹ سے تو کوئی بھی پیدا ہو کر نہیں آتا. دعوت اسلامی کے ماحول میں رہ کر الحمدللہ ان میں تبدیلیاں آئیں. تو یہ اعتکاف بھی تبدیلی کا ایک بہترین ذریعہ ہے. اور ہمیں مرنے سے پہلے اپنے آپ کو بدلنا ہے. مرنا ہے لیکن وقت پتہ نہیں ہے. تو اس لیے آج اور ابھی گناہوں سے توبہ کرنی ہے، گناہ چھوڑنے کا عزم کرنا ہے. کل کر لوں گا، دیکھتے ہیں، ابھی تو جوانی ہے، بعد میں موقع ملتا ہے، بعد میں ابھی تو بہت عمر پڑی ہے، کوئی پتہ نہیں ہے. بوڑھوں سے پہلے جوان دنیا سے چلے جاتے ہیں. آپ دیکھو جتنے مطلب ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں زیادہ تر جوان فوت ہو رہے ہیں، بیماریوں میں جوان مر رہے ہیں. اب تو چھوٹے چھوٹے بچوں کو ہارٹ اٹیک ہو رہا ہے اور مطلب یہ کہ فالج ہو رہا ہے. کتنے لوگ فوت ہو رہے ہیں. آپ یعنی کہ اگر آپ ایوریج دیکھیں گے نا مرنے والوں کی ڈیلی ایوریج کوئی اگر پتہ چل جائے تو اس میں عمریں پتہ چلیں گی تو آپ دیکھیں گے کہ جوان یا ادھیڑ عمر کے زیادہ ہوں گے، بوڑھے کم ہوں گے. کہ بڑھاپے تک پہنچتا ہی کوئی ہے، سب بڑھاپے تک پہنچتے نہیں ہیں. جوانی میں سمٹ رہے ہیں، ادھیڑ عمر میں سمٹ رہے ہیں. تو یہ مطلب کوئی خوش فہمی میں نہ رہے کہ ابھی تو بہت ٹائم پڑا ہے، تو یہ پروجیکٹ میرا پورا ہو جائے، ذرا وہ کام ہو جائے، ذرا منگنی ہو جائے، ذرا شادی ہو جائے، 2 بچے ہو جائیں، پھر نہیں کچھ پتہ نہیں منگنی ہوگی کہ نہیں ہوگی، شادی ہوگی کہ نہیں. اب اگر داڑھی سے شادی نہیں ہوتی، یہ بٹھا دیا ہے نفس و شیطان نے ہمارے دل میں. ایسا نہیں ہے. الحمدللہ جب سے آئی میں نے داڑھی رکھی ہے اور پڑھ نانا ہوں، میں باپ بھی ہوں، نانا بھی ہوں اور پڑھ نانا بھی ہوں، دادا بھی ہوں. اللہ کی رحمت سے مطلب آپ کے سامنے ہوں. اچھا جتنے علماء ہیں یہ سب نے شادیاں کی ہوتی ہیں. یہ مفتی صاحب داڑھی کے ساتھ ہی انہوں نے بھی شادی کی ہے الحمدللہ. انہوں نے بھی جب سے آئی رکھ لی نا بچپن سے ہی ماحول میں الحمدللہ. ہمارے یہاں مدرسۃ المدینہ میں حفظ کیا تھا انہوں نے، پھر جب میں وہ جامعۃ المدینہ میں درس نظامی کیا، پھر وہ جو مفتی بننے کا جو ایک ہوتا ہے مطلب ہمارے یہاں ترکیب، تو اس کے مطابق یہ اپنا کام کرتے رہے، فتوے لکھتے رہے، تدریب کرتے رہے، تربیت لیتے رہے. تو آج اللہ کی رحمت سے مگر شادی داڑھی کے ساتھ ہی. تو یوں آپ کو بہت سارے ملیں گے، ہزاروں ملیں گے انشاءاللہ جن کی شادی جو لوہے محفوظ میں جوڑا لکھا ہے وہاں ہو کر رہے گی. دنیا کی کوئی طاقت لوہے محفوظ کا لکھا نہیں مٹا سکتی. یہ بالکل ہمارے ہاں یہ ہے، بہت ہے یہ کہ شادی کے بعد رکھیں گے. ارے بھائی کل دیکھی کس نے سامان 100 برس کے، کل کی خبر نہیں، کیا پل کی خبر نہیں ہے. ایک کل میں تو ہزاروں پل ہوتی ہیں.
पल की भी खबर नहीं है कब आंख बंद हो जाए। तो आज और अब भी नेकी पकड़ लेनी है, गुनाह को 1 2 3 कर देना, भगा देना है, आज ही और अब भी। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद फरमाते हैं कि मैं निवाला मुंह में रखता हूँ, मैं ये कह नहीं सकता कि मैं उसको उतार पाऊंगा। जो सांस लिया अब वो निकाल पाऊंगा, ये मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें सिखा रहे हैं। आपको तो बहुत कुछ अल्लाह ने इल्म गैब अता फरमाया, हमारी तरबियत है इसमें कि हमें नहीं पता होता। आखिर कोई नहीं वाला तो जिंदगी का आखिरी नहीं वाला होता है, कोई सांस तो जिंदगी की आखिरी सांस होती है, और बंदा दुनिया से चल बसता है। अल्लाह ईमान और आफियत के साथ मदीने में बसूरत शहादत महबूब के जलवों में कलमा पढ़ते हुए हमें दुनिया से उठाए। काश जन्नतुल बकी मदफन, खैर से मदफन बने जन्नतुल बकी, और जन्नतुल फिरदौस में प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पड़ोस में जगह मिले। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लिमनी मिन रमदाना वसल्लिम रमदाना ली वसल्लिमहु मिन्नी। फरमाने आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ला इलाहा इल्लल्लाहुल हलीमुल करीम सुबहानल्लाह रब्बिस समावाति सबई व रब्बिल अर्शिल अज़ीम। जिसने 3 मरतबा पढ़ा तो उसने गोया शब कद्र हासिल कर ली। ला इलाहा इल्लल्लाह अल हलीमुल करीम सुबहानल्लाह रब्बिस समावाति as-sab'i wa rabbil arshil azim। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन करीमुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ु अन्नी अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। यही तुझको धुन है, रहूं सबसे बाला, हो ज़ीनत निराली, हो फैशन निराला। यही तुझको धुन है, रहूं सबसे बाला, हो ज़ीनत निराली, हो फैशन निराला। जिया कर तो है क्या यूं ही मरने वाला, तुझे हुस्न ज़ाहिर ने धोखे में डाला। जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है, तमाशा नहीं है। ये नहीं होता कि आदमी आगे जाकर सुधर जाएगा या बदल जाएगा, अभी तो जवानी है, अभी तो उम्र बाकी है, बुढ़ापे में कर लूँगा। कई बूढ़े हो गए, कई बूढ़े हो जाते हैं, लेकिन फिर भी दिल है कि बदलता नहीं है। बुढ़ापे से पाकर पयामे कज़ा भी, न चौंका न चेता न संभला जरा भी। कोई तेरी गफलत की है इंतहा भी, जुनू कब कब तलक होश में अब तो अभी। जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है, तमाशा नहीं है। आज मौका मिला है, 21वीं शब है, मौला अली शेर खुदा कर्रमल्लाहु ताला वजहुल करीम की रात है। आप हमारे सिलसिले के बुजुर्गों में से हैं। जी हाँ,
یہ جو ہمارا جو سلسلہ بیت ہے، قادری اتاری رضوی جو سلسلہ ہے، یہ جا کر ملتا مولا علی سے ہے رضی اللہ تعالی عنہ. اور یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے، مشکلیں حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے، کربلائیں رد شہید کربلا کے واسطے. آج کی رات بڑی برکتوں والی رات ہے. آئیے اتنی ساری باتیں جو امیر سنت نے ہمیں ارشاد فرمائی، کاش کہ ہماری آنکھیں کھل جائیں، دل کی آنکھ بھی کھل جائے، اور سارے یہ جو گفتگو ہے اس پر ہم سیریس ہو جائیں اور نیت کر لیں کہ اب ہم گناہ کی طرف نہیں جائیں گے. میں امیر سنت سے عرض کروں گا ہم سب کو سچی توبہ کروا دیں. آج بڑی رات ہے، کیا پتہ آج لیلۃ القدر ہو اور ہمارے لیے بخشش کا سامان ہو جائے. سچی توبہ اللہ کرے ہم کرنے میں کامیاب ہو جائیں. اور امیر سنت توبہ کے بعد غوث پاک شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا مرید بناتے ہیں. آپ اگر کسی کے مرید نہیں ہیں تو مرید بن جانا چاہیے. یہ ایک اسپریچول کنیکٹیویٹی ہے، کنیکشن ہے جو ہم اپنے بزرگوں کے ساتھ، اپنے بڑوں کے ساتھ جوڑ لیتے ہیں، اور یہ دنیا میں بھی یہ تعلق ہمیں کام آتا ہے اور آخرت میں بھی انشاءاللہ کام آئے گا. کہ ہمارے غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بڑی پیاری بات فرماتے ہیں کہ میرا مرید بغیر توبہ کیے دنیا سے رخصت نہیں ہوگا. آپ پوچھ لیں جو غوث پاک کے مرید بنے ہیں وہ اس بات پر سارے ایک زبان ہوں گے کہ وہ اس بات پر سارے ایک زبان ہوں گے، وہ اس بات پر سارے صلو علی الحبیب یعنی جس کا میں مولا ہوں، اس کا علی مولا یعنی آقا ہے. یعنی کر دو کرم رکھ لو منگتوں کا بھرم، یعنی کر دو کرم رکھ لو منگتوں کا بھرم، یعنی کر دو کرم رکھ لو منگتوں کا بھرم، یعنی کر دو کرم رکھ لو منگتوں کا بھرم، رکھ لو منگتوں کا بھرم. فرمانے مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ گناہوں کی نحوست سے عبادت میں سسٹم میں کوئی ہو گئی ہے گڑبڑ لگتا ہے. اچھا تعالی عنہ گناہوں کی نحوست سے عبادت میں سستی اور رزق میں تنگی آتی ہے. روزہ رکھو صحت یاب ہو جاؤ گے. السلام علیکم یا رسول اللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اللہ اللہ. میں نے رمضان المبارک کے سارے روزے رکھے ہیں اور ساری تراویح مسجد میں پڑھی ہیں. میں اس کا ثواب آپ کو پیش کرتا ہوں. پیارے امیر علیہ رسولت، میں نے پہلا روزہ رکھا ہے، آپ دعا فرما دے. بابا جان میرا نام بدیل ہے، میرا آج پہلا روزہ ہے. مجھے مدینے جانے کا بہت دل کرتا ہے اور آپ میرے لیے اور میری امی ابو کے لیے دعا فرما دیجیے. جزاک اللہ خیرہ. مسلمانوں کے چھوٹے خلیفہ ہیں. آپ حکم کرنا میں پیدا ہوئے، آپ کی والدہ نے آپ کا نام حیدر رکھا. کوئی سوال تو نہیں کیا نا؟ اچھا ماشاء اللہ، پیارے پیارے بچوں کی پیاری پیاری ادائیں. 7 کروڑ مرحبا. اللہ پاک ان سارے بچوں کو بعمل عالم دین، مفتی اسلام اور دعوت اسلامی کا مخلص مبلغ بنائے، اور ماں باپ اور خاندان سمیت حج کی سعادت نصیب کرے، بار بار میٹھا مدینہ بھی دکھائے. آمین بجائے خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. پیارے باپا جان، فائنل امتحان کے لیے کوئی ایسی دعا بتا دے جس سے اچھے نمبروں سے کامیابی حاصل ہو. وہ بھی وظیفہ اگر تیار ہو جائے گا نا تو وہ دعا اس میں کام آئے گی. یا حیو یا قیومو 111 بار، اول آخر ایک بار درود پاک.
किसी भी जायज़ काम में कामयाबी हासिल करने के लिए, मसलन हिफ्ज़ कुरान, दरस निज़ामी, नेक रिश्ता, नया कारोबार, कोई चीज़ सेल ना होती हो वगैरह, पढ़कर दुआ मांगिए, इंशाअल्लाहुल करीम दुआ कबूल होगी। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। सोशल मीडिया पर सवालात का सिलसिला है। ये सवाल कर रहे हैं कि हज़रत मौला अली रज़ी अल्लाह अन्हु को मौलाए कायनात क्यों कहा जाता है, और इसी तरह शेर खुदा क्यों कहते हैं, और आपको ये लक़ब किसने दिया? प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमान अली शान है, मन कुन्तो अलीयुन मौलाहु, माफ़ कीजिए, मन कुन्तो मौलाहु फ़अलीयुन मौला, कि जिसका मैं मौला हूँ अली भी उसके मौला है। तो यहाँ मौला माने प्यारा, महबूब, और सरकार फरमाते जिसका मैं प्यारा हूँ, मैं जिसका मौला हूँ, मैं जिसका प्यारा हूँ, हज़रत अली भी उसके प्यारे हैं। तो यूँ मौला कायनात यानी कायनात के ये सब यानी कायनात के प्यारे हैं, मौला कायनात। अच्छा, मौला के और भी माना होते हैं, लेकिन यहाँ माना ये लिए जाएंगे मौला के प्यारा, महबूब। तो अल्हम्दुलिल्लाह मौला अली हमें प्यारे हैं। इनका तो जिक्र भी प्यारा है कि जामे सगीर की हदीस है, सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि इनका जिक्र यानी अली का जिक्र इबादत है। हदीस में यहाँ तक फरमाया कि अली को देखना इबादत है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये मैं इस वक्त एक इबादत में लग गया ना, अली का जिक्र कर रहा हूँ। सवाल करने वाले ने लगा दिया, ने अली का जिक्र माने तज़किरा, ने आपकी सीरत बयान करना, आपकी मनक़बत पढ़ना और आपकी शान बयान करना, आपके इरशादात जो है मौला अली के रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इरशादात बयान करना, ये सब इसमें आ जाएगा ज़िक्र अली में। चलो नारे लगा कर भी हज़रत अली का जिक्र कर लेता हूँ। आशिके मुस्तफा सैयदुल औलिया मुर्तजा मुर्तजा हैं खाइफे खुदा मुर्तजा मुर्तजा मुत्तकी पारसा मुर्तजा मुर्तजा बिल यकी दिलेर हैं मुर्तजा मुर्तजा अपने रब के शेर हैं मुर्तजा मुर्तजा शहर इल्म के हैं बाब मुर्तजा मुर्तजा बुल हसन बूतुरा मुर्तजा मुर्तजा वालिदे हुसैन हैं मुर्तजा मुर्तजा गमज़दों का चैन है मुर्तजा मुर्तजा या अली मुर्तजा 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 हो करम हो अता मुर्तजा मुर्तजा दर पे आए हैं गदा मुर्तजा मुर्तजा भीख दीजिए शाह मुर्तजा मुर्तजा दर्द दिल कर अता मुर्तजा मुर्तजा आल का वास्ता मुर्तजा मुर्तजा दो गुनाह की दवा मुर्तजा मुर्तजा मुझको नेक दो बना मुर्तजा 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 तारा अली अली अहले वफा के दिल का, अहले वफा के दिल का सहारा अली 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 दम दम अली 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 हर दम अली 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 हर दम अली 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 हर दम अली अली दुनिया में सबसे आली घराने के नूर हो, दुनिया में सबसे आली
से आली घराने के नूर हो, इस वास्ते है नाम तुम्हारा अली अली, इस वास्ते है नाम तुम्हारा अली अली। अहले नजर की आँख का तारा अली अली, रहमत ने ले लिया मुझे आगोश नूर में, रहमत ने ले लिया मुझे आगोश नूर में, रहमत ने ले लिया मुझे आगोश नूर में। मैंने कभी जो रो के पुकारा अली अली, अली अली दम दम अली अली, अली अली हर दम अली अली। आज़म ये मग़फ़िरत की सनत है हमारे पास, आज़म ये मग़फ़िरत की सनत है हमारे पास, आज़म ये मग़फ़िरत की सनत है हमारे पास। हम हैं अली के, हम हैं अली के और हमारा अली अली, हम हैं अली के, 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 हम हैं अली के और हमारा अली अली, अली अली हर दम अली अली, अली अली दम दम अली अली। या अली हजरत इमाम जाफर सादिक, हजरत इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मौला अली रदी अल्लाह अन्हु से मोहब्बत रखना इबादत है। तारीख हवाला तारीख बगदाद जिल्द 12 पेज नंबर 346। नारे हैदरी। हुजूर हम कूफा में थे और वहाँ पर हज़रत सैयदना मौला अली शेर खुदा कर्रमल्लाहु ताला वजहुल करीम से निस्बत रखता हुआ एक मकान है कि आप यहाँ पर तशरीफ़ फरमा होते थे। तो हम वहाँ थे, ये कूफा में था मकान शरीफ। तो बिल्कुल बिल्कुल थके हुए थे रात। अब जाना नजफ़ था, अब तय ये करना था कि अब कूफा में रुक जाएं कि नजफ़ को जाएं। नजफ़ में मौला अली शेर खुदा कर्रमल्लाहु ताला वजहुल करीम का मज़ार शरीफ है। अब मशवरा हो रहा है कि क्या करना चाहिए। अगर नारा लगाओ मौला अली का, नारा लगाते करंट आएगा, करंट आते हिम्मत आएगी, चल पड़ेंगे नजफ़ की तरफ। लगाया नारा, नारे हैदरी, ये नारा लगा, सब चल पड़े नजफ़ की तरफ। सुभान अल्लाह। ऐ हुब्बे वतन साथ नहीं सूए नजफ जा, हम और तरफ जाते हैं, तू और तरफ जा। हैदर कर्रार के इस नाम अली में इतनी एनर्जी है कि वाकई अगर आप और हम ये थोड़ी अच्छी सच्ची नीयत के साथ जब भी लगाए ना ये, तो बेड़ा ही पार है इंशाअल्लाह। ये देखें ना आशिका ने मौला अली की कैफियत कैसी हो गई है। माशाअल्लाह।
नहीं, ये करंट भी तो है ना कि जिनको नींद चढ़ी होगी वो भी तो अब उड़ गई होगी ना। नाम अली की बरकत है ये। अहले नजर की आंख का तारा अली अली, अहले नजर की आंख का तारा अली अली, अहले वफा के दिल का सहारा अली अली, अहले वफा के दिल का सहारा अली। दुनिया में सबसे आली घराने के नूर हो, दुनिया में सबसे आली घराने के नूर हो, इस वास्ते है नाम तुम्हारा अली अली, अली अली दम अली अली, अली अली हर दम अली अली। सुभान अल्लाह। अली हैदर, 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 अली अली हैदर, अली हैदर, अली हैदर, अली हैदर, अली हैदर, अली हैदर, अली सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फरमाने मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम, जो नमाज में खड़े होकर कुरान करीम की तिलावत करे उसके लिए हर हर्फ के बदले 100 नेकियां हैं, और जो बैठकर तिलावत करे उसके लिए हर हर्फ के बदले 50 नेकियां हैं, और जो नमाज के अलावा बावुजू तिलावत करे उसके लिए 25 नेकियां हैं, और जो बगैर वुजू तिलावत करे उसके लिए 10 नेकियां हैं। और रात का क़याम यानी इबादत अफजल है क्योंकि उस वक्त दिल ज़्यादा फारिग होता है। अल्हम्दुलिल्लाह आज 1446 हिजरी के माह रमज़ान करीम की 21वीं शब है, और हज़रत मौला कायनात मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शब शहादत। हमने हज़रत मौला अली की नियाज की तरकीब की है, खाना भी और ये नियाज बॉक्स भी इनके इसाले सवाब के लिए अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये हम उनको देंगे कि जिन्होंने 12 माह का सफ़र जिनके इस पूरा हो रहा है। पहले तो हमने दिए जो 12 माह के लिए आए थे वो पूरे हो गए मुख्तलिफ नियाज़ों में अल्हम्दुलिल्लाह। अब इनको और कुछ कराची चूँकि बहुत बड़ा शहर है तो इसकी मुख्तलिफ मसाजिद में वो जो मोतकिफ़ीन 12 माह वाले ये तशरीफ़ ले गए, वहाँ एतिकाफ़ करवाएंगे, उस साहिब भाइयों की तरबियत वगैरह करेंगे इंशाअल्लाह। तो उनको भी हमने अल्हम्दुलिल्लाह नियाज़ अली के बॉक्स पेश कर दिए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आपने नियाज ना की हो तो कर लीजिएगा। आशिक़े मुस्तफ़ा सय्यिदुल औलिया सवाल चलाइए। मेरा नाम मोहम्मद मुश्ताक कतारी है, मैं डेरा गाजी खान से आया हूँ। मेरा अमीर सुन्नत से ये सवाल है, क्या औरतें घर पर सलात व तस्बीह की जमात करवा सकते हैं? जवाब इरशाद फरमा दीजिएगा। औरतें अपनी अलग अलग नमाज पढ़ें, औरत इमाम नहीं बन सकती। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। मेरा नाम मोहम्मद साकिब रज़ा तारी है, पंजाब चुनियोट से आया हूँ। मेरा आपकी बारगाह में सवाल अर्ज़ ये है कि जब हम सलात व तस्बीह पढ़ते हैं उसमें अगर तकबीर करना भूल जाएं तो फिर दूसरी जो तकबीरात हैं, दूसरे जो अरकान हैं, उनमें हम पूरा कर सकते हैं या उसके लिए सजदा साहब करना होगा?
सलात व तस्बीह में जो तस्बीहात पढ़ी जाती हैं कुल 300 हैं। तो उनमें से अगर जैसे कि क़याम में भूल गए तो रुकू में, यानी भूल गए नहीं, क़याम में कम हुई तो रुकू में इसकी गिनती पूरी कर ले, और रुकू में भूल गए तो कौमे में नहीं, ग़ालिबन कौमे में नहीं है, जो खड़े होते हैं समी अल्लाहु व लिमन हमिदा, इनमें 10 के सजदे में पूरी कर ले। ऐसी कुछ तफसील है इसकी, मैं पूरा जहन से निकल रहा है। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। मेरा नाम मोहम्मद अजहर अत्तारी है, मैं शोबा तालीम से ताल्लुक़ रखता हूँ। मेरा सबसे सवाल है, अगर किसी जगह तस्बीह भूलकर 10 बार से कम पढ़ी है तो दूसरी जगह पढ़ ले कि वो मिकदार पूरी हो जाए, और बेहतर यह है कि इसके बाद जो दूसरा मौका तस्बीह का आए वहीं पढ़ ले। मसलन कौमा की सजदे में कहे, कौमा जो होता है रुकू के बाद खड़ा होना, ये कौमा कहलाता है। तो इसमें रह गई थी, कम हो गई थी, तो वो रुकू में सजदे में कर ले कौमा वाली, और रुकू में भूला तो उससे भी सजदे ही में कहे, ना कौमे में, कि कौमे की मिकदार थोड़ी होती है, कौमे में ना करे तस्बीह बल्कि सजदे में करे। पहले सजदे में भूला तो दूसरे सजदे में कहे, जलसे में नहीं। लेकिन 2 सजदों के दरमियान बैठते उसमें 10 तो पढ़नी है, इस जो कमी थी वो अब सजदे में पूरी करें। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। मेरा नाम मोहम्मद अजहर अत्तारी है, मैं शोबा तालीम से ताल्लुक़ रखता हूँ। मेरा पीर साहब से सवाल है, किरामन कातिबीन यानी अमाल लिखने वाले फरिश्ते के बारे में हम बचपन से सुनते हुए आ रहे हैं कि वो हमारे उल्टे हाथ का और सीधे हाथ का फरिश्ता भी कहते हैं। क्या वो हमारे साथ फिजिकली अटैच होते हैं या वो हमारे कंधों पर होते हैं, कहाँ होते हैं? बैठे होते हैं कंधों पर फिजिकली। कुरान पाक में सूरह काफ में तो ये फरमाए कि तैयार बैठे होते हैं, निगहबान बैठे होते हैं। अब निगहबान होते हैं, अब ये फिजिकली इधर बैठे हों उधर बैठे हों, ये तफसीलात है तो सही, इंशाल्लाह मिल जाती है तो अर्ज करते हैं इंशाल्लाह। कल के लिए रख लें आप मालूमात करके इसकी इंशाल्लाह। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। जिनकी शान कुरान बयान करे, जिनकी शुजाअत व अदालत मिसाली हो, जिनकी सखावत की अदा निराली हो, जो बाबुल इल्म हो, जो शेर खुदा हो, उनका जिक्र हम क्यों न करें, उनकी सीरत हम क्यों न पढ़ें। हजरत मौला अलीउल मुर्तज़ा कर्रमल्लाहु वजहुल करीम की जिंदगी के खूबसूरत गोशों का मुताला करने के लिए आज ही हासिल करें रिसाला करामात शेर खुदा। घर बैठे ऑर्डर करने के लिए अभी राब्ता करें। मकतबतुल मदीना। आज मुसलमानों के चौथे खलीफा हज़रत सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का यौम उर्स है। ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ऐलान नबुव्वत से 10 साल पहले आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की पैदाइश हुई। किरदार और अमल की पुख्तगी, वफा शिआरी, रहमतली, बुर्दबारी और मुसलमानों की खैरखाई के औसाफ आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु में यकजा दिखाई देते हैं। सखावत और शुजाअत, इबादत और रियाजत, दानाई और हिकमत और ज़ुहद और क़नाअत आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के इम्तियाजी औसाफ हैं। मनसब खिलाफत और फाइज होने के बाद भी निहायत सादा और आम जिंदगी गुजारते रहे। चुनाचे एक मरतबा बाजार कोफा में आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने 1 दिरहम की खजूरें खरीदी, फिर इन्हें अपनी चादर में बांधा और चलने लगे। लोगों ने अर्ज की, लाइए ये गठरी हम उठा लेते हैं। फरमाया, जो अपने बच्चों का जिम्मेदार होता है वही इस बोझ को उठाने का ज्यादा हकदार है। मंबा फैज़ व बरक़ात खलीफा चाहरुम हज़रत सैयदना अली मुर्तज़ा कर्रमल्लाहु ताला वजहुल करीम 4 साल 8 माह 9 दिन मनसब खिलाफत पर रौनक अफरोज रहे। सन 40 हिजरी में 17 या 19 रमज़ान को फजर की नमाज में कातिलाना हमला हुआ।
آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زخموں کی تاب نہ لگ کر 21 رمضان اتوار کی رات اپنی زندگی کے 63 سال گزار کر جامع شہادت نوش فرما گئے۔ نماز جنازہ بڑے صاحبزادے حضرت امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالی عنہ نے پڑھائی۔ مشہور و معروف قول کے مطابق آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی قبر شریف نجف اشرف میں ہے۔ اللہ کریم کی آپ رضی اللہ تعالی عنہ پر رحمت ہو اور آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے صدقے ہماری بے حساب مغفرت ہو۔ رمضان کا مہینہ رحمت لٹا رہا ہے، رمضان کا مہینہ رحمت لٹا رہا ہے، ہر کوئی اس کی برکت سے فیض پا رہا ہے۔ فیضان رمضان، فیضان رمضان، رمضان رمضان ہے رحمت رحمان۔ الحمدللہ ہم اس وقت ڈی جی خان فیضان مدینہ میں موجود ہیں اور الحمدللہ 1 ماہ کا اعتکاف ہمارا جاری و ساری ہے۔ امامہ شریف سجانے کی ترغیب دلائی گئی۔ الحمدللہ عاشقان رسول نے اپنے سروں پہ ہاتھوں ہاتھ امامہ شریف بھی سجایا ہے اور انہوں نے نیت کی ہے کہ انشاءاللہ عز و جل ہم اپنے گھروں میں جائیں گے تو وہاں پہ بھی انشاءاللہ امامہ شریف سجا کے رکھیں گے انشاءاللہ عز و جل۔ آج ہم فیضان مدینہ افندی ٹاؤن حیدرآباد میں ہیں۔ مدنی مذاکرے میں امیر علیہ سنت دامت برکاتہم العالیہ نے معتکفین جو 1 ماہ کے ہیں ان کو امامہ شریف سجانے اور داڑھی شریف رکھنے اور زلفیں رکھنے کی نیت کروائی۔ الحمدللہ آج یہاں حیدرآباد کے فیضان مدینہ میں جو معتکفین ہیں ان میں سے 80 اسلامی بھائیوں نے الحمدللہ ابھی اپنے سر پر آقا کی سنت امامہ شریف سجا لی ہے اور ماشاءاللہ تقریباً 66 اسلامی بھائیوں نے اپنا داڑھی شریف رکھنے کی نیت کی ہے۔ پیارے امیر علیہ سنت حیدرآباد افندی ٹاؤن میں 1 ماہ کے اعتکاف میں بیٹھنے والوں کو دعاؤں سے نواز دیں اور دعا فرمائیں کہ انہوں نے جو امامہ سجایا ہے، جو داڑھی کی نیت کی ہے، اب یہ مرتے دم تک اس پر ثابت قدم بھی رہیں۔ اور ایک سوال بھی عرض ہے کہ پیارے امیر علیہ سنت یہاں ماحول بنا ہوا ہے، یہاں پر تو عمل رہتا ہے، اب یہاں سے جانے کے بعد یہ آقا کی سنتیں ہم کس طرح اس پر ثابت قدم رہیں، یہ امامہ ہمارے ساتھ سر پہ بندھا بھی رہے، داڑھی بھی سجی رہے، اس کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ کچھ ہمیں حل بھی ارشاد فرما دیں۔ امیر سنت تو تشریف لے گئے، یہ سوال ہے امیر سنت سے۔ اس میں یہ ہے کہ صحبت و مؤثرہ، حدیث پاک ہے، صحبت اثر رکھتی ہے۔ اب چونکہ جن اسلامی بھائیوں نے اعتکاف کیا، جو اعتکاف میں ہیں، انہیں چاہیے کہ اسی ماحول کو اگر برقرار رکھنا چاہتے ہیں، جو نیک کام آپ نے اعتکاف میں کیے یہ جاری رکھنا چاہتے ہیں، جو نیتیں آپ نے کی ان پر آپ ثابت قدم رہنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے کہ آپ دعوت اسلامی کے دینی ماحول سے وابستہ رہیں، قافلوں میں سفر کریں، مدرسۃ المدینہ بالغان اس میں شرکت کریں، دعوت اسلامی کے جو ہفتہ وار اجتماعات ہوتے ہیں ان میں شرکت کریں، مدنی مذاکروں میں شرکت کریں، اور جو بری صحبت ہے، بری سوسائٹی ہے، اس سے آپ نے بچنا ہے۔ کہ بعض وقت ہوتا یہی ہے کہ اعتکاف کیا جاتا ہے، داڑھی تک بندہ رکھ لیتا ہے، مگر پھر وہی عید والے دن جب وہی بری صحبت ملتی ہے اور وہاں سے پھر برے دوستوں کی طرف سے اس طرح کی باتیں آتی ہیں، دیکھ تو صحیح کیسا ملا ہو گیا ہے، کیا یار اس نے تو داڑھی رکھ لی، دیکھو تو اس نے سر پہ اس نے کیا باندھ لیا۔ جب اس طرح کے بات کو جب مذاق اڑائے جاتے ہیں، اب یہ شخص چونکہ یہ جو ہے وہ حوصلہ شریکین کا شکار ہوتا ہے، اور یوں پھر یہ بیچارہ داڑھی سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے، امامہ شریف اتار دیتا ہے، اور جو نمازوں کی نیت کی تھی، جو اعتکاف میں نماز سیکھی تھی وہ پڑھنا وہ چھوڑ دیتا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم جو ہے وہ دینی ماحول سے وابستہ رہیں۔ اچھا اب دیکھیں کہ یہ تو ہمیں تدبیر ہم نے کرنی ہے، دینی ماحول سے وابستہ رہنا ہے، اچھی صحبت اختیار کرنی ہے، مگر ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالی سے دعا کرتے رہنا ہے کہ اللہ کریم مجھے استقامت عطا فرما، مجھے نیکیوں پر استقامت عطا فرما، میرا ایمان سلامت رکھ، میرا خاتمہ بالخیر فرما۔ دعا جو ہے نا یہ کبھی بھی نہ بھولیں۔
سوشل میڈیا کے ذریعے سوال کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں میدان حشر کس سرزمین پر قائم کیا جائے گا، یہ ارشاد فرما دیں۔ ملک شام۔ ایک اور سوال موصول ہوا ہے SMS کے ذریعے، کیا حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام حیات ہیں، زندہ ہیں؟ جی ہاں، حضرت خضر علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام حیات ہیں، اور اب تک جو ہے یہ موت کے دروازے سے نہیں گزرے۔ 4 انبیاء کرام علیہم الصلوۃ والسلام ہیں جو کہ ابھی تک جو ہے وہ موت کے دروازے سے نہیں گزرے، تو ان میں جو حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام بھی ہیں، اور وعدہ الہی جو وہ ان کے ساتھ بھی آنا ہے، تو قیامت سے پہلے جو ہے وہ یہ بھی اس دروازے سے گزریں گے۔ اور حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے وہ ہر سال حج کرتے ہیں، اور حج کے بعد جو ہے وہ زمزم شریف کے مقام پر آ کر جو ہے وہ آب زمزم پیتے ہیں، تو یہی جو وہ سال بھر کی ان کی خوراک ہے۔ میرا نام شکیل احمد ہے، میں گلگت بلتستان سے آیا ہوں۔ میرا یہ سوال ہے، جب امام صاحب تراویح پڑھا رہے ہوتے ہیں تو کچھ حفاظ امام صاحب کے ساتھ قرآن پاک پڑھ رہے ہوتے ہیں، کیا ان کا ایسا کرنا صحیح ہے؟ رہنمائی فرمائیں، جزاک اللہ خیرہ۔ ہاں، یہ تو چونکہ وہ جائز نہیں ہے، حدیث پاک میں لا قراءۃ ہے، یہی کہ جس کا کوئی یہ ہے کہ امام کی قراءت جو نا وہی مقتدی کی قراءت ہے۔ اب اگر امام قراءت کر رہا ہے تو مقتدی کو پڑھنا جائز نہیں ہے۔ اب چاہے یہ نماز جہری ہو، کیا کہتے ہیں، جیسے مغرب، عشاء، فجر ہو، یا ظہر و عصر ہو، دن کی نماز ہو یا شام اور صبح کی، کسی میں بھی جو ہے وہ امام کے پیچھے قراءت نہیں کی جائے گی کہ یہ ناجائز ہے۔ میرا نام محمد اشرف ہے۔ میرا سوال یہ ہے کہ جب ہم امام کے پیچھے جماعت کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں تو کیا ہم علم شریف پڑھیں یا نہیں پڑھیں؟ اس کے بارے میں ہمیں تفصیل سے بتا دیں۔ دیکھیں کہ جو امام کی قراءت ہے وہی مقتدی کی قراءت ہے۔ امام نے پڑھ لی تو سمجھے مقتدی نے پڑھ لی، مقتدی کی قراءت ہو گئی، تو مقتدی جو وہ قراءت نہیں پڑھے گا، اگر یہ پڑھے گا تو گناہ گار ہوگا۔ صحیح مسلم شریف کی حدیث مبارکہ ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وَإِذَا قَرَأَ فَانصِتُوا، جب امام تلاوت کرے تو تم خاموش رہو، یعنی خاموشی سے اسے سنو۔ میرا نام صدیر حسین ہے اور میں کشمیر کا رہنے والا ہوں۔ میرا سوال یہ ہے کہ نماز تراویح چھوڑنے کا کیا حکم؟ نماز تراویح ایک بار چھوڑنا جو ہے نا وہ یہ اساءت ہے، یعنی برا کیا، اور اس کی عادت بنا لینا، ایک سے زائد 3 بار چھوڑنا یا عادت بنانا یہ مکروہ تحریمی ہے۔ ایک سے زائد بار چھوڑنا مکروہ تحریمی، اور اس کی عادت بنا لینا یہ گناہ کبیرہ ہے۔ ایک بار چھوڑا تو برا کیا، اطاعت کی، اور اگر اس کی عادت بنا لی تو پھر گناہ اور عذاب کا مستحق قرار پائے گا۔ سنت موقدہ کا حکم یہی ہوتا ہے کہ ایک بار چھوڑنا برا ہوتا ہے اور اس کی عادت بنانا یہ گناہ ہوتا ہے اور مکروہ تحریمی ہو جاتا ہے، اور بندہ عذاب کا مستحق قرار پاتا ہے۔ عادت بنے گی نا، ہاں، عادت پر اصرار جو نا وہ کبیرہ ہے۔ میرا نام محمد احسن ہے۔ میرا آپ سے سوال ہے، بچوں کو کس عمر میں روزہ رکھایا جائے؟ رہنمائی فرما دیں۔ دیکھیں بچے جو ہے نا وہ جس عمر میں بھوک اور پیاس برداشت کر سکیں۔ اب یہ ہے کہ ایک عمر آ گئی، جیسے 7 سال کا بچہ ہے اور یہ رکھ سکتا ہے، آپ نے سو رکھوا لیا، اب یہ جو ہے وہ بالکل نڈھال ہو گیا غروب آفتاب سے پہلے، کب اس کو پیاس لگی ہے، یہ ہو گیا نڈھال، اب اس نے مانگا پانی، تب اس کو پانی دینا پڑے گا، چونکہ اس پر لازم تو نہیں ہے، ابھی روزہ رکھنا فرض تو نہیں ہے، مگر یہ کہ 6-7 سال کی عمر سے جو اس کو روزہ رکھوانا چاہیے تاکہ یہ عادت بنے اس کی، اور پھر انشاءاللہ الکریم، چونکہ دعوت اسلامی کے دینی ماحول کی برکت ہے کہ یہاں جو 6-7 سال کے بچے، بلکہ 5 سال کے بچے بھی جو بعض اوقات روزہ رکھ لیتے ہیں، اور پھر یہ ہے کہ 10 سال کی عمر کے بچے دعوت اسلامی کے جو ماحول والے ہیں نا، وہ الحمدللہ الکریم 9-10 سال والے جو نا یہ پورے رمضان کا روزہ رکھتے ہیں، اور شوق سے رکھتے ہیں نہ کہ جبر سے،
वही कि सोहबत असर रखती है, सोहबत रंग लाती है। हज़रत साहब, मैं मोहम्मद दानिश बात कर रहा हूँ। मेरा सवाल आपसे ये है कि जो मेरे पास लेबर काम कर रही हैं, लेबरों को ज़कात देना सही है या पहले अपने सगे बहन भाइयों को देना सही है? देखिए, पहले तो यही कि अगर आप जो है वो हाशमी नहीं है, गैर हाशमी है, सैयद नहीं है, और बहन भाई अगर ज़कात के हक़दार हैं तो पहले जो है वो उनको देनी पड़ेगी ज़कात के। उनको देना जो है वो अफजल है, ज़्यादा सवाब है। फिर इसके बाद जो है वो फूफी वगैरह, खाला वगैरह, मामू वगैरह, चचा वगैरह, इनका हक बनेगा। ये कि लेबर को भी अगर किसी ने ज़कात दी तो ज़कात दे सकते हैं, मगर लेबर को जो भी ज़कात दी जाएगी वो तनख्वाह की मद में नहीं दी जाएगी, बोनस की मद में नहीं दी जाएगी। यानी एक जो आपने तनख्वाह देनी है तो वो तनख्वाह अलग है और ये ज़कात अलग है। मेरा नाम मोहम्मद नौमान अत्तारी है। मेरा ताल्लुक़ कश्मीर से है। मेरा पीर साहब की बारगाह में ये सवाल अर्ज़ है कि अगर कोई शख्स दरवाज़े के सामने नमाज पढ़ रहा हो और क्या उस दरवाज़े के सामने से गुजर सकते हैं जबकि दरवाज़े के नीचे से जगह खाली हो? जवाब इरशाद फरमाएं, जज़ाकल्लाहु खैरा। जी हाँ, गुजर सकते हैं। मेरा नाम जुल्फ़िकार अली है। मलकवाल से 1 माह के इत्काफ़ में हाज़िर हुआ हूँ। आपसे मेरा ये सवाल है कि तौबा पर इस्तिकामत पाने के लिए कोई वजीफ़ा इरशाद फरमा दें। देखिए, तौबा पर इस्तिकामत जो है वो माहौल, इसमें जो ना बड़ा असर रखता है कि अगर गुनाहों भरा माहौल रहा तो तौबा पर इस्तिकामत मिलना मुश्किल है। गुनाहों भरा माहौल छोड़कर अच्छा माहौल इख्तियार करेंगे तो इंशाअल्लाहुल करीम तौबा पर इस्तिकामत मिलेगी। फिर भी बतक़ाज़ा बशरियत, चूँकि अच्छे माहौल में भी गुनाह हो जाते हैं कि बंदा जन हो बतक़ाज़ा बशरियत जो वो गुनाह कर बैठता है। अल इंसान मुरक्कबुन अनिल ख़ताए वन निस्यान। तो अब अगर बतक़ाज़ा बशरियत गुनाह हो जाए तो अल्लाह ताला की बारगाह में सच्चे दिल से तौबा कर ले। अत्ताइबु मिनज़ ज़ंबी कमन ला ज़ंब लह, के गुनाहों से तौबा करने वाला ऐसा है जैसा कि उसने गुनाह क्या ही नहीं। अल्लाह ताला से तौबा करें। अल्लाह ताला जो है वो क़ादिर मुतलक है, वो जो है वो इंशाअल्लाहुल करीम वो जो है वो अपने फ़ज़ल से तौबा पर इस्तिकामत भी अता फरमा देगा। SMS के ज़रिए सवाल मौसूल हुआ है। ये सवाल ये कर रहे हैं, क्या औरत मस्जिद बैत में नफली एतकाफ़ कर सकती है? जी हाँ। ये एक और सवाल है कि इंसान जब फोत हो जाता है तो कब्र के अंदर क्या उसके जिस्म में रूह को लौटा दिया जाता है? क्योंकि अमूमन लोगों से यही सुना गया है कि जो फोत हो गया वो क़यामत के रोज़ ही उठेगा। रूह जो होती है ये मुख्तलिफ़ मकामात पर रहती है, मुख्तलिफ़ इसके मकामात लिखे गए हैं अपने अपने दर्जे के मुताबिक। मोमिन की रूह हो तो ज़मज़म के कुएँ पर रहने के भी अक़वाल हैं, आसमान और ज़मीन के दरमियान भी अक़वाल हैं, अर्श मौला के पास रहने के अक़वाल हैं, आला इल्लियीन में रहने के अक़वाल हैं, और काफिर है, फासिक व फाजिर है तो फिर उनकी रूहें कैद कर दी जाती हैं। लेकिन रूह कहीं भी हो उसका ताल्लुक़ कब्र के साथ रहता है, यानी जिस्म के साथ रहता है। जो उसका जिस्म होता है चाहे वो कब्र के अंदर हो या किसी भी मकाम पर हो, लिहाजा जो अज़ाब दिया जाता है या जो नेमतें दी जाती हैं उसका जो इदराक यानी उसको जो महसूस करता है वो जिस्म भी करता है और रूह भी करती है। तो जो सवालात कब्र जो होते हैं वो फिर दोनों से होते हैं, दोनों से लुटाई जाती है और उस वक्त लुटाई जाती है फिर वापस। जी, यानी रूह का ताल्लुक़ रहता है मुसलसल उसके साथ ही। मेरा नाम मोहम्मद अली अत्तारी है। मेरा शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत से सवाल अर्ज़ ये है कि या सैयदी, जब हम अत्तहियात में बैठते हैं नमाज तरावी के अंदर तो दूसरी रकत के अंदर इमाम साहब सलाम फेर देते हैं, हत्ता कि अभी हम दुरूद पाक ही पढ़ रहे होते हैं। तो इस सूरत में क्या हमारी नमाज अदा हो जाएगी या नहीं होगी? इसमें यह है कि इमाम साहब ने अगर सलाम फेर दिया और मुक्तदी ने अभी अत्तहियात मुकम्मल नहीं की तो मुक्तदी को चाहिए कि अपनी अत्तहियात जो है वो मुकम्मल कर ले। और अगर ये है कि मुक्तदी अगर दुरूद इब्राहिम पढ़ रहे, दुरूद शरीफ पढ़ रहे या दुआ पढ़ रहे, तो अब ये है कि वहीं पर वो रोक कर कि जहाँ माना पूरे हो जाएं, अब वो भी जो है वो इमाम की पैरवी करते हुए सलाम फेर दे, अब मज़ीद ना पढ़े, मगर तहियात पूरी करना ये लाजिम है। मदनी मुज़ाकरे में अब तक जो हमने गुफ्तगू सुनी, इनसे 3 सवालात तैयार किए जाते हैं और ये सवालात रोज़ाना नाज़रीन से किए जाते हैं।
20 मार्च 2025 को मदनी मुज़ाकरे में नाज़रीन से किए गए सवालात के जवाबात और विनर का नाम। सवाल नंबर 1, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितने हज़ार का लश्कर लेकर फ़तेह मक्का के लिए तशरीफ़ ले गए थे? जवाब 10,000 का। सवाल नंबर 2, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस मौके पर दुश्मनों को मुआफ़ करते हुए ये ऐलान फरमाया था, ला तसरीब अलैकुमुल यौम, यानी आज तुमसे कोई पूछगछ नहीं होगी? जवाब फ़तेह मक्का के मौके पर। सवाल नंबर 3, जन्नत का कौन सा दरवाज़ा है जो कभी बंद नहीं होता? जवाब तौबा का दरवाज़ा। दुरुस्त जवाब देने वालों के सिलेक्टेड नाम: बिनते मोहम्मद अरशद अत्तारिया लाला मूसा, मोहम्मद हारून सिकंदर रहीमियार ख़ान, अब्दुल समद अत्तारी मियाँ वाली, इकराम शाह अत्तारी नया आबाद कराची, वासिल रज़ा अत्तारी मोतकिफ़ फैज़ान मदीना कराची, बिनते फ़याज़ अहमद डिग्री सिंध, मोहम्मद वक्कास अत्तारी कश्मीर। इन सिलेक्टेड नामों में से कुरा अंदाज़ी यानी ड्रॉ के ज़रिए निकलने वाला नाम बिनते फ़याज़ अहमद डिग्री सिंध। इनको तोहफ़े में 1 साल की माहनामा फैज़ान मदीना की बुकिंग दी जाएगी। ये अपना नाम या जिसका नाम भी पेश करेंगे, इनको 1 साल तक इनके एड्रेस पर कलर्ड माहनामा फैज़ान मदीना पहुँचाया जाएगा इंशाअल्लाहुल करीम। आज नाज़रीन से जो नए सवालात किए जा रहे हैं वो नोट कर लीजिए। सवाल नंबर 1, हज़रत मौला अली रज़ियल्लाहु अन्हु को मौलाए कायनात कहा जाता है, इसका मतलब बताइए। सवाल नंबर 2, हज़रत मौला अली रज़ियल्लाहु अन्हु का इंतकाल कितने साल की उम्र में हुआ? सवाल नंबर 3, क़यामत के दिन किसकी आँखों में आग की सिलाई भरी जाएगी? इन 3 सवालात के जवाबात आप हमें व्हाट्सएप और SMS के ज़रिए दे सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर नोट कर लें 0308262600 और SMS नंबर 034112555554 पर दे सकते हैं। इस्लामी बहनें अपना नाम और नंबर ना लिखें बल्कि अपने महरम का नाम और इनका नंबर लिखें। सीधी SMS के ज़रिए ये सवाल मौसूल हुआ है, क्या एक सैयद अपनी ज़कात दूसरे सैयद को दे सकता है और सैयद किसे कहते हैं? नहीं, सैयद जो है वो अपनी ज़कात दूसरे सैयद को नहीं दे सकते। और सैयद वही कि जो इमाम हसन या इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा में से किसी एक की जो वो नस्ल से हों तो वो सैयद है। इसी तरह जो हाशमी है कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की औलाद में से जो इमाम हसन और इमाम हुसैन के अलावा से जो है, और दूसरे के जो अब्बासी हैं, तो ये भी जो है वो एक दूसरे को ज़कात नहीं दे सकते आपस में। आले अकील आले हारिस, आले अकील आले हारिस भी हैं। सिर्फ जो है ना वो जो अबू लहब था जो ना उसकी आल जो है वो बनु हाशिम से खारिज है। मेरे सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इख्तियार है कि जिसके चाहे बनु हाशिम में शामिल फरमाए, जिसे चाहे अपने अहले बैत में शामिल फरमाए और जिसे चाहे निकाल दें। और अबू लहब के तो बारे में तो चूँकि वो एक हमेशा के लिए जो ना वो सूरत नाजिल हो गई इसके हवाले से, जो सूरत तब्बत यदा जो कि क्या कहते हैं आखिरी पारे में। जवाब दीजिए। लब्बैक। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वालिदा का नाम बताइए। हज़रत फातिमा। जवाब दुरुस्त है। के साथ में ये बताइए पूरा नाम। फातिमा बिनते असद। फातिमा बिनते असद। जवाब दुरुस्त है। रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के एक भाई हैं जिनका लक़ब तैयार था, उनका नाम क्या है? हज़रत जाफ़र तैयारा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। दोबारा। हज़रत जाफ़र तैयारा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। दोबारा जरा बोलें। हज़रत जाफ़र रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। तैयार भी बोले ना। हाँ, हज़रत जाफ़र तैयार। हज़रत जाफ़र तैयार रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। जवाब दुरुस्त है। अच्छा, इन्हें तैयार पता है किस लिए कहा जाता है? किसी को पता है? बता दे। एक बुजुर्ग है हमारे पास, इंशाल्लाह वो चले उनसे ले लें। ठीक है जी। ले ले। आपके एक जंग में आपके बाजू कट गए तो फिर आपको पर अल्लाह की तरफ से पर अता किए गए, जिसकी वजह से आप जन्नत में अभी भी उड़ सलाम। जी जी, यही कि चूँकि गैर मुस्लिमों ने जो ना वो जंग में जो इनके बाजू जो है ना वो जिस्म से जुदा कर दिए थे। सरकार सल्लल्लाहु ने फरमाया था कि मैं जाफ़र को जो है वो जन्नत में उड़ते हुए देख रहा हूँ, तो इसके बाद से इनका नाम हो गया जाफ़र तैयार। सुभान अल्लाह। तैयार यानी उड़ने वाला।
مسلمانوں کے چوتھے خلیفہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کتنے سال کی عمر میں انتقال فرمایا؟ جی یہ تو ماشاءاللہ ایک چھوٹا بچہ ہے، وہ جواب دیں گے انشاءاللہ۔ 63۔ سبحان اللہ، جواب درست ہے۔ مسلمانوں کے چوتھے خلیفہ مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ کی نماز جنازہ کس نے پڑھائی تھی؟ مسلمانوں کے چوتھے خلیفہ مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ کی نماز جنازہ کنہوں نے پڑھائی تھی؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بڑے بیٹے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پڑھائی تھی۔ جواب درست ہے، ماشاءاللہ۔ مسلمانوں کے چوتھے خلیفہ مولا مشکل کشا علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزار شریف کہاں موجود ہے، کہاں ہے؟ ماشاءاللہ، کہاں جلوے لٹا رہا ہے؟ بزرگوں کا مدنی چینل بھی ہمارے پاس ماشاءاللہ موجود ہے، تو بزرگ اسلامی میں سے اس کا جواب لیتے ہیں انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نجف شریف میں۔ جواب درست ہے۔ یہ نجف شریف کہاں ہے؟ یہ بھی جواب ہم بزرگ سے لیتے ہیں۔ ہاں ٹھیک ہے، مدینہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عراق شریف میں۔ جی ہاں، جواب درست ہے، عراق میں۔ اچھا، اس کو نجف شریف بھی کہہ سکتے ہیں، ویسے مشہور جو ہے نجف اشرف، نجف اشرف۔ اچھا، میں ایک شعر پڑھوں گا، اس کا جو دوسرا مصرعہ سنانا ہے۔ اس نے لقب خاک شہنشاہ سے پایا، دوسرا مصرعہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس نے ہے لقب خاک شہنشاہ سے پایا، جو حیدر کرار کے مولا ہے ہمارا۔ جواب درست ہے۔ اس نے لقب خاک شہنشاہ سے پایا، اس نے لقب خاک شہنشاہ سے پایا، جو ہے یعنی یہ کہ چونکہ ایک بار جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے مٹی پر پایا تو انہیں جو ہے وہ فرمایا قم یا ابا تراب، یعنی اے ابو تراب کھڑے ہو، اے مٹی والے کھڑے ہو۔ تو تب سے جو وہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کنیت کیا ہوئی؟ ابو تراب۔ تو یہ ہے کہ اس نے لقب خاک کہ یعنی مولا مشکل کشا حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو لقب خاک جو ہے وہ کن سے پایا؟ شہنشاہ سے پایا۔ ٹھیک ہے، اچھا، جو حیدر کرار کے مولا ہے ہمارا، کہ جو حیدر کرار کے بھی مولا ہے اور ہمارے بھی مولا ہیں، یہ بنے گا نا۔ اچھا ٹھیک ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو نا وہ شہنشاہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے لقب پایا، کیا پایا؟ خاک کا، تراب، ابو تراب۔ ٹھیک ہے، جو حیدر کرار ہے کہ مولا ہے ہمارا، یعنی جو حیدر کرار ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور یہ مولا ہے ہمارے۔ مسلمانوں کے چوتھے خلیفہ حضرت مولا کائنات علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کن بیٹوں سے اللہ کریں کہ آخری نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی نسل چلی ہے؟
حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ. جواب درست ہے. جب مسلمانوں کے چوتھے خلیفہ علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ کے کوئی بھی 2 لقب بتائیں. 2 سے زائد بھی بتا سکتے ہیں, اجازت ہے. مرتضیٰ اور حیدر. ہاں حیدر اصل میں ان کے نام میں انہوں نے رکھا تھا, حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, ان کے والدہ نے رکھا تھا نام حیدر. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کرار اور شعر خدا. ایک جو نا ایک مشہور ہے جو خطبے میں بھی سنا جاتا ہے, پڑھا جاتا ہے. خیر ٹھیک ہے, انہوں نے صحیح بتایا ماشاءاللہ, جواب درست ہے. اسد اللہ, وہی شعر خدا. اسد اللہ الغالب. اسد اللہ اور کرار. جی کرار اور اسد اللہ. جی کرار کے معنی ہے پلٹ پلٹ کر حملہ کرنے والا, اور بجلی کی طرح. جواب درست ہے. چاہے تو ان کو بھی تحفہ دے دیں, ایک تو انہوں نے لقب بتا ہی دیا تھا. اور ان کا جو نا ایک لقب باب العلم بھی ہے. باب العلم. اچھا اب جو ہے نا وہ شاہ صاحب وہ بزرگوں سے چند سوالات کرنے. لبیک. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زوجہ محترمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام کیا تھا, پہلی زوجہ کا نام؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جواب درست ہے, انشاءاللہ, جو کہ جنتی عورتوں کی سردار ہے. یہ بھی کیا شان ہے, دیکھیں کہ زوجہ جو ہے وہ جنتی عورتوں کی سردار, اور بیٹے جو ہے وہ جنتی جوانوں کے سردار, جنتیوں کے سردار, امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اچھا امیر سنت کا جو ہے وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کرامات پر ایک رسالہ ہے, اس کا نام بتائیے. آپ بتائیں گے. یہ بچوں سے اگر ہو تو زیادہ اچھا ہے. بچوں سے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کرامات شعر خدا. جواب درست ہے. اور انہیں تحفے میں بھی یہی رسالہ اور ماہنامہ فیضان مدینہ پیش کر رہے ہیں. سبحان اللہ. فاتح خیبر یہ کن کا لقب ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لقب ہے. جواب درست ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. صلاۃ والسلام. تاجدار حرم اے شہنشاہ دی, تاجدار حرم اے شہنشاہ دی, تم پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام ہو. نگاہ کرم ہم پہ سلطان دی, ہو نگاہ کرم ہم پہ سلطان دی, تم پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام. کوئی حسن عمل
پھر بلا لو مدینے میں عطار کو، پھر بلا لو مدینے میں عطار کو، یہ تڑپتے ہیں طیبہ کے دیدار کو، کوئی اس کے سوا آرزو ہی نہیں، کوئی اس کے سوا آرزو ہی نہیں، تم پہ ہر دم کروڑوں درود اور سلام ہونے کا ہے کرم، ہم پہ سلطان دی، تم پہ ہر دم کروڑوں درود اور سلام۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خاتم النبیین، جزا اللہ عنا سیدنا و مولانا محمد ما هو اہلہ، اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی، اللہم ادخلنی الجنہ، اللہم اجرنی من النار، اللہم سلمنی من رمضان وسلم رمضان لی وسلمہ منی۔ اے اللہ کریم ہمارے ماں باپ کی اور ساری امت کی مغفرت فرما، اے اللہ کریم ہمیں نیک بنا، ہمیں پرہیزگار بنا، ہمیں متقی بنا، اے اللہ کریم ہمیں اپنا پسندیدہ بندہ بنا، اے اللہ کریم ہمارا ظاہر و باطن اچھا کر دے، اے اللہ کریم ہمیں لمحہ بھر بھی جہنم میں داخل نہ فرمانا، اے اللہ کریم پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، تنگ دستوں کو فراخ دستی عطا فرما، بے روزگاروں کو رزق حلال بآسانی عطا فرما، بے اولادوں کو نیک و صالح اولاد بخرافت عطا فرما، جو نافرمان اولاد کی وجہ سے بیزار ہیں ان کی اولاد کو فرما بردار بنا۔ کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے کر دے پوری آرزو ہر بے کسو مجبور کی، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، صلی اللہ علی النبی الأمی وآلہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاة و سلاما علیکہ یا سیدی یا مکی یا مدنی یا ربی یا قرشی یا ہاشمی یا مطلب یا رسول اللہ، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ مجلس کے اختتام والی دعا پڑھ لیجئے، سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک، سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک، سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک، صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ علم و حکم سے ہے بھرا مدنی مذاکرہ، عطار کی علمی ضیا مدنی مذاکرہ، علم و ادب کا سلسلہ